बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। सामिन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामिन नाज़रीन, हमारी आज की इस वीडियो में फ़िरक़ा वहाबिया दयाबना इस्माइलिया रशीदिया का एक अमल पेश किया जाएगा, और वो अमल फ़िरक़ा वहाबिया दयाबना इस्माइलिया रशीदिया की इबारात और उसूल के मुताबिक बिदात करार पाता है। फ़िरक़ा वहाबिया दयाबना इस्माइलिया रशीदिया की ये आदत है कि अपने अलावा हर किसी को काफिर मुशरिक बनाने में लगे रहते हैं। किसी को अगर एक काफिर मुशरिक ना बनाए तो कम अज़ कम वहाबी देवबंदी हजरात की जानिब से उसे बिदअती होने का सर्टिफिकेट ज़रूर दे दिया जाता है। जबकि हकीकत यह है कि जितनी बड़ी बिदअतों की पंड वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी हजरात हैं, शायद इन जैसा कोई और बिदअती हो। तो हमारी इस वीडियो में जिस अमल का जिक्र है वो है फ़िरक़ा वहाबिया दयाबना इस्माइलिया रशीदिया का ख़त्म बुखारी का इनेकाद करना। वहाबी देवबंदी मदारिस में ख़त्म बुखारी का इनेकाद बाकायदा एहतिमाम के साथ होता है, और इन हजरात ने अपने फतावाजात और अपनी कुतुब में ख़त्म बुखारी के इनेकाद को जायज़ और दुरुस्त करार दिया है। और फिर इनका ये अमल खुद वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी हजरात के उसूल के मुताबिक बिदात भी करार पाता है। मेरे पास फतावा रशीदिया है जो कि फ़िरक़ा वहाबिया इस्माइलिया रशीदिया के बानी रशीद जनाब रशीद अहमद गंगोही का है। सफ़ा नंबर 166 के ऊपर सवाल किया गया, मुसीबत के वक़्त बुखारी शरीफ का ख़त्म। सवाल यह हुआ, किसी मुसीबत के वक़्त बुखारी शरीफ का ख़त्म कराना कुरून सलासा से साबित है या नहीं, और बिदअत है या नहीं। जवाब, कुरून सलासा में बुखारी तालीफ नहीं हुई थी, मगर इसका ख़त्म दुरुस्त है कि ज़िक्र खैर के बाद दुआ कबूल होती है। इसका असल शरअ से साबित है, बिदअत नहीं, फ़कत रशीद अहमद। सफ़ा नंबर 166 के ऊपर जब सवाल हुआ तो रशीद अहमद गंगोही साहब ये कहते हैं कि ख़त्म बुखारी का इनेकाद दुरुस्त है, जायज़ है, बिदअत नहीं है, इसलिए कि बुखारी ज़िक्र खैर है और इसके बाद दुआ कबूल होती है, लिहाजा ये जायज़ है। फतावा रशीदिया सफ़ा नंबर 166। ये अब वहाबी देवबंदी हजरात का अमल भी है और फतवा भी है। तो अब दूसरी जानिब हम अगर वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी हजरात के उसूल देखें तो इनका ये अमल और ये फतवा बिदात करार पाता है। मेरे पास ये किताब है राह सुन्नत, किसी आंटू चाटू वहाबी देवबंदी की नहीं है, बल्कि इनके बहुत बड़े इमाम, बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, मौलवी सरफराज खान सफदर गखड़वी। ये क्या लिखते हैं सफ़ा नंबर 97 के ऊपर, लेकिन हजरात फुक़हाए अहनाफ इसको मकरूह भी कहते हैं और बिदात भी, और दलील सिर्फ इतनी ही पेश करते हैं कि हजरत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और हजरात साहबा किराम और ताबीन से मनकूल नहीं है। इसी तरह 4 लाइन छोड़कर नीचे लिखते हैं कि इन इबारात में हजरात साहबा किराम और ताबीन का खुसूसियत से हजरात फुक़हाए अहनाफ ने जिक्र किया है कि चूंकि ये काम हजरात साहबा किराम और ताबीन से मनकूल नहीं, लिहाजा बिदात है। ये सरफराज खान सफदर गखड़वी की दोनों इबारात हैं, और इन दोनों इबारात से ये बात बिल्कुल सामने आ गई कि जो काम नबी अलैहिस्सलाम से, साहबा किराम से और ताबीन से मनकूल नहीं है, लिहाजा वो बिदात भी होगा और मकरूह भी होगा। तो अब फतावा रशीदिया की उस इबारत को सामने रखें, उस फतवा को सामने रखें कि जिसमें इस अमल को जायज़ और दुरुस्त करार दिया गया, और फिर इधर राह सुन्नत की इन दोनों इबारतों को सामने रखें, तो फतावा रशीदिया का फतवा और वहाबी देवबंदी हजरात का ये अमल बहुत बड़ी बिदअत करार पाता है। वो इसलिए कि नबी रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अमल मनकूल नहीं है। कभी नबी अलैहिस्सलाम ने ये अमल किया हो, हदीस के इख्तिताम पर दुआ मांगी हो, तो ये कोई दलील पेश कर दें, या नबी रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी हदीस में हदीस के इख्तिताम पर दुआ मांगने का हुक्म फरमाया हो मुसीबत के वक़्त, वहाबी देवबंदी हजरात कोई दलील पेश कर दें। नबी रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के बाद
حضرت ابو بکر صدیق کا زمانہ ہے، جناب فاروق اعظم کا زمانہ ہے، جناب عثمان غنی کا زمانہ ہے، جناب علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ، ان تمام خلفائے راشدین کا زمانہ ہے۔ کسی ایک خلیفہ نے حدیث کے اختتام پر مصیبت کے وقت دعا مانگی ہو، پیش کر دیں، یا کسی حدیث میں ان خلفائے راشدین میں سے کسی ایک خلیفہ نے حکم دیا ہو اس عمل کا، پیش کر دیں وہابی دیوبندی حضرات۔ خلفائے راشدین کے زمانہ کے بعد کسی ایک صحابی نے یہ کام کیا ہو یا کسی جگہ یہ فرمایا ہو کہ حدیث کے اختتام پر مصیبت کے وقت دعا مانگنی ہے، تو وہابی دیوبندی حضرات پیش کر دیں۔ صحابہ کے زمانے کے بعد کسی ایک تابعی نے حدیث کے اختتام پر دعا مانگی ہو مصیبت کے وقت، پیش کر دیں، یا حکم دیا ہو، وہابی دیوبندی حضرات کوئی روایت پیش کر دیں کسی تابعی سے منقول ہو۔ نہ یہ عمل نبی رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہے، نہ خلفائے راشدین میں سے کسی ایک خلیفہ سے ثابت ہے، نہ نبی رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب میں سے کسی ایک صحابی سے ثابت ہے، نہ تابعین میں سے کسی تابعی سے یہ عمل ثابت ہے، تو پھر سرفراز خان صفدر گکھڑوی کے اصول کے مطابق وہابی دیوبندی اسماعیلی رشیدی حضرات کا یہ عمل ایک بہت بڑی بدعت قرار پاتا ہے۔ اور بدعت کے ساتھ ساتھ وہابی دیوبندی اسماعیلی رشیدی سرفراز خان صفدر گکھڑوی کے اصول کے مطابق یہ دین کے اندر اضافہ بھی قرار پاتا ہے، دین میں تحریف بھی ہے۔ وہ اس لیے کہ جب دین نبی علیہ السلام کے اوپر مکمل ہو چکا ہے تو پھر بعد میں ذکر خیر قرار دے کر دعا کی قبولیت کا سرٹیفکیٹ دینا، یہ دین میں اضافہ نہیں تو اور کیا ہے۔ وہابی دیوبندی حضرات سنی حضرات کے سامنے کلو بدعت دلالہ یہ رٹ لگاتے ہیں کہ دین میں ہر نیا عمل بدعت ہے، تو کیا یہ نیا عمل نہیں ہے اور یہ بدعت قرار نہیں پائے گا؟ دوسروں کو بدعتی کہنے والے حضرات یہ خود اپنی معمولات اور اپنی عبارات، اپنے فتاوی جات کی روشنی میں کتنے بڑے بدعتی ہیں، یا آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں۔ دوسروں کو تو ہر بات کے اوپر یہ بدعتی کہتے ہیں اور خود کتنے بڑے بدعتی ہیں، یہ آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں۔ ہاں، اگر اس عمل کے اوپر وہابی دیوبندی حضرات کے پاس کوئی دلیل خاص ہے اس عمل کے اوپر کہ نبی علیہ السلام نے یہ عمل کیا ہے مصیبت کے وقت، یا حکم دیا ہے اس کا، یا خلفائے راشدین میں سے کسی ایک خلیفہ نے یہ عمل کیا ہے یا اس کا حکم دیا ہے، یا صحابہ کرام میں سے کسی ایک صحابی نے یہ عمل کیا ہے اور اس کا حکم دیا ہے، یا تابعین میں سے کسی ایک تابعی نے یہ عمل کیا ہے اور اس کا حکم دیا ہے، تو یہ پیش کر دیں، ہم ماننے کے لیے تیار ہیں۔ جب یہ عمل نئی منقول نبی علیہ السلام سے ثابت نہیں ہے، خلفائے راشدین میں سے ثابت نہیں ہے، صحابہ کرام میں سے کسی صحابی سے ثابت نہیں ہے، تابعین میں سے کسی تابعی سے ثابت نہیں ہے، تو یہ دوسروں کو بدعتی کہنے والے خود اپنی عبارات اور اپنے فتاوی جات کی روشنی میں بدعت کے پھندے میں پھنسے رہے